आदाब से MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मुहिउद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। इलाके मरवा की मशहूर दीनी दरगाह मदरसे काशिफुल उलूम के बानी मौलाना मोहम्मद सईद खान की याद में 2 रोज़ा कौमी सेमिनार मुनक़िद। मुल्क भर से इल्मी व मजहबी शख्सियात कर रहे हैं शिरकत। G20 कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र जंगी पैमाने पर तैयारियां जारी। म्यूनिसिपल कमिश्नर ने लिया मैकेनिकल सेक्शन का जायजा और यहां मौजूद मशीनरी की मरम्मत और रंगो रोगन का दिया हुक्म। ज़ायद अज़ 200 तरक्याती कामों को दी गई मंजूरी। हरसुल्टी पॉइंट से सिडको बस स्टैंड तक सर्विस रोड को नाजायज कब्जा से पाक करने दूसरे दिन भी जारी रही मुहिम। 30 से ज़ायद पक्के मकानात, दुकानें और शेड्स किए गए मुनहदिम। और MCN न्यूज़ का असर, हड़बड़ाकर ख्वाब गफलत से जागा इंतजामिया। शरीफ कॉलोनी की गली नंबर 6 में शुरू किया गया ड्रेनेज लाइन बदलने का काम। साकिनान ने अदा किया MCN का शुक्रिया। खबरें तफसील से। राब्ते अदब इस्लामी मराठवाड़ा की जानिब से जामा मस्जिद के सईद हॉल में 2 रोज़ा कौमी सेमिनार मौलाना मोहम्मद सईद खान हयात व खिदमात के उन्वान से रखा गया, जिसका इफ्तिताह आज अमल में आया। नाजरीन, दौर जदीद में इस्लाम व फ़िक़्ह की अहमियत को समझते हुए आज से 50 साल कबल सरज़मीन औरंगाबाद की मारूफ इल्मी व दीनी शख्सियत मौलाना मोहम्मद सईद खान मरहूम ने मदरसा इस्लामिया काशिफुल उलूम की बुनियाद रखी थी और आज उनका लगाया गया ये पौधा एक सायादार दरख्त बन गया है, जिसने मिल्लत इस्लामिया को गुज़िश्ता 50 साल में हज़ारों हुफ़ाज़ कराम, उलमाए कराम, हदीस व फ़िक़्ह के जानने वाले मुफ्तियान दिए हैं। लिहाजा मदरसे की कामयाब 50 साला कारकर्दगी पर इदारा राब्ता अदब इस्लामी मराठवाड़ा की जानिब से जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम के ज़ेर इंतज़ाम 2 रोज़ा कौमी सेमिनार मौलाना मोहम्मद सईद खान हयात व खिदमात के उन्वान से जामा मस्जिद के सईद हाल में कुल हिंद राब्ता अदब इस्लामी आलमी के जनरल सेक्रेटरी मौलाना सैयद जाफ़र मसूद हसनी नदवी की सदारत में मुनक़िद किया गया, जिसके आगाज़ पर आलिया सालिसा के तालिब इल्म मोहम्मद अबू बकर ने कुरान पाक की चंद आयात तिलावत की। इसके बाद इसी जमात के एक और तालिब इल्म मोहम्मद शरीफ ने बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नात का नजराना पेश किया। सदर मजलिस इस्तक़बालिया अलहाज मोहम्मद असलम खान अब्दुल गफूर खान की जानिब से खुतबा इस्तक़बालिया मौलाना अब्दुल कदीर कासमी मदनी ने पेश किया और कलीदी खुतबा मौलाना डॉक्टर सदरुल हसन नदवी मदनी ने दिया। इस सेमिनार से मुताल्लिक़ मौलाना सैयद मोहम्मद राबे हसनी नदवी, मौलाना सईदुर रहमान आज़मी नदवी, मौलाना अली अमजद नदवी व मौलाना मोहम्मद राशिद मोहम्मद अय्यूब मदनी की जानिब से भिजवाए गए पैगामात बितरतीब मौलाना सैयद जाफ़र हसनी मदनी, मौलाना मोहम्मद वसीक़ नदवी, मुफ्ती मोहम्मद नईम मिफ्ताही और मौलाना शेख अलीमुद्दीन नदवी ने पेश किए। मौलाना सैयद जाफ़र हसनी नदवी के सदारती खुतबे सुबह की नशिस्त इख्तिताम पजीर हुई, जिसमें दानिशवरान कौम और बंदगान तौहीद बड़ी तादाद में शरीक हुए। प्रोग्राम की निज़ामत मौलाना नसीमुद्दीन मिफ्ताही ने की। ये मिल्लत इस्लामिया के उमूमी मसाइल से दिलचस्पी और इनके हल और तलाश का अंदाज इनका ये ख्याल था, मौलाना सईद खान साहब का ये ख्याल था कि अगर खलीजी ममालिक मगरिब से अपना सरमाया निकाल दें तो इन ममालिक में माली बहरान पैदा होगा। इस तरह का इजहार ख्याल मौलाना सईद खान साहब ने उस वक्त किया था जबकि माली बहरान जैसे इस्तिलाह से दुनिया वाकिफ भी नहीं था, जिससे मगरिब में माली करीब में खूब फायदा हुआ है। ये आपकी दूर अंदेशी, खुदादार ज़िक्र नज़र, रूहानी की इत्तिक़ा का असर था कि आलमी सतह पर उम्मत मुस्लिमा जिन हालात से दो चार है उसकी निशानदही नहीं करते और हकीमाना तरीके से। अल्हम्दुलिल्लाह, आज जो 2 रोज़ा कौमी सेमिनार का इनेकाद सईद हाल में हो रहा है वो मौलाना मोहम्मद सईद खान हयात व खिदमात के मौजू पर हो रहा है। इसका मकसद ये था कि जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम के बानी और यहाँ तबलीगी जमात के बानी मौलाना मोहम्मद सईद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमात और क़ुरबानियाँ बहुत ज़्यादा रही हैं, लेकिन यहाँ पर जो नई नस्ल है वो इन क़ुरबानियों से और उनकी खिदमात से वाकिफ़ नहीं है। इसीलिए ज़रूरत इस बात की थी कि हम कोई सेमिनार मुनक़िद करके
ان کی خدمات اور قربانیوں کو نئی نسل کے سامنے لائے تاکہ یہ نئی نسل اس کو مشعل راہ بنائیں اور اسی طرح سے ان کے اندر بھی وہی قربانیوں کا جذبہ پیدا ہو اور پھر وہ ملت کے لیے، ملک کے لیے اور دیش کے لیے کام کریں تاکہ ہمارا دیش امن و امان کا گہوارہ بن جائے اور یہاں امن و شانتی اور سکون قائم ہو جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ میرا نام مولانا عبدالقدیر قاسمی مدنی ہے اور میں جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم میں صدر شعبہ ادب عربی ہوں۔ عربی ادب کے جو سبجیکٹس ہے وہ پڑھاتا بھی ہوں، قرآن حدیث کا بھی درس دیتا ہوں۔ اور اس کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ رابطہ ادب اسلامی اس طریقے کے سیمینار کر کے علمی ادبی ذوق اور شوق پیدا کرنا چاہتی ہے۔ قلمی اعتبار سے جو صلاحیتیں ہوتی ہیں اس کو اجاگر کرنا چاہتی ہے۔ یہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سیمینار کو کامیاب عطا فرمائے اور پورے ملک کے اندر اس کے فیض کو عام فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ میونسپل ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر ابھیجیت چودھری نے میونسپل کارپوریشن کے میکینیکل سیکشن کو وزٹ دی اور وہاں کے کام کاج کا جائزہ لینے کے بعد متعلقہ افسران کو میونسپل کارپوریشن کے پاس موجود مشینری کی فوری مرمت اور رنگ و روغن کروانے کا حکم دیا۔ آ رہے کہ جی سمٹ کی تیاریوں کے پیش نظر جہاں مختلف سرگرمیاں شہر بھر جاری ہیں، گزشتہ روز میونسپل ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر ابھیجیت چودھری نے کارپوریشن کے میکینیکل سیکشن کو بھی چست درست کرنے اور یہاں کی بھی تزئین کاری و آرائش کے کام کرنے کے احکام صادر کیے ہیں۔ ڈاکٹر چودھری نے سینٹرل ناکا کے میکینیکل شعبے کے لیے بھی ہدایات جاری کی ہیں کہ یہاں ضرورت کے مطابق ترمیم و درستی کر لی جائے۔ میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے گزشتہ روز یہاں میکینیکل شعبے کو وزٹ کی اور یہاں کی مشینری، جے سی بی، ہوک ہولڈر، ٹپر، جیٹنگ مشین، ہائپرس، فوگنگ مشینوں و دیگر گاڑیوں کا جائزہ لیا اور مذکورہ احکام صادر کیے ہیں۔ اس موقع پر میکینیکل شعبے سے متصل وارڈ نمبر 3 کی عمارت اور اس کے احاطے و اطراف کا بھی کمشنر موصوف نے جائزہ لیا اور یہاں ملازمین کی گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے پارکنگ ایریا تیار کرنے اور اطراف کو صاف ستھرا رکھنے سے متعلق انہوں نے ہدایات دی ہیں۔ اس موقع پر ایگزیکٹو انجینئر میکینیکل ڈی کے پنڈت، ڈپٹی انجینئر امول کلکرنی، ڈی پی گائیکواڑ، ایس کے وائکر، وارڈ انجینئر وسنت بھوئے، وارڈ آفیسر گیری، پی آر او احمد توصیف و دیگر موجود تھے۔ G20 کانفرنس کے پیش نظر میونسپل انتظامیہ نے مختلف ترقیاتی کاموں کی کم و بیش 200 فائلیں منظور کی ہیں، جن کے لیے تاریخ میں پہلی مرتبہ AMC انتظامیہ کو اسٹیمیٹ سے 24% بلو ٹینڈرز موصول ہوئے ہیں۔ آ رہے کہ اب تک میونسپل کارپوریشن ترقیاتی کاموں کی مد میں ٹینڈر کے تناسب کے لحاظ سے 15 سے 30% کے اضافی شرح کے ٹینڈر دیے جاتے رہے ہیں۔ تاہم اس مرتبہ کارپوریشن کی تاریخ میں پہلی بار G20 سمٹ کی تیاریوں کے پیش نظر کئی کاموں کے ٹینڈر مجموعی تخمینے انداز کے 24% کم شرح سے ٹینڈر وصول ہوئے ہیں اور گزشتہ بروز جمعرات تک ایسی 200 سے زائد فائلوں کو منظور کر لیا گیا ہے۔ G20 کے پیش نظر شہر کی خوبصورتی و آرائش کو دیدنی بنانے، راستوں کے پیچ ورک، ڈیوائیڈرز کی تنصیب اور رنگ و روغن و آرائش، پریشد میں آنے والے مندوبین کے لیے استقبالیہ فلیکس و بینر لگانے، گرین بیلٹ بنانے، شجرکاری، فٹ پاتھوں کی آرائش اور زیب و زینت و خوبصورتی بڑھانے، خوبصورت برقی روشنائی اور فلائی اوورز کی آرائش و زیبائش جیسے مختلف کام کیے جائیں گے اور ان تمام کاموں کے مختصر مدتی ٹینڈر جاری کر دیے گئے اور 31 دسمبر تک ان کے ورک آرڈر جاری کر کے 31 جنوری تک ان کاموں کی تکمیل کی ڈیڈ لائن بھی طے کر دی گئی ہیں۔ شہر کا ٹریفک نظام بہتر بنانے کی غرض سے ہرسول ٹی پوائنٹ سے سڑکو بس سٹینڈ تک راستے کے کنارے کیے گئے ناجائز قبضہ جات ہٹانے کے لیے مہم جاری ہے۔ آج مہم کے دوسرے دن میونسپل عملے نے 30 سے زائد ناجائز قبضہ جات ہٹا دیے۔ واضح رہے کہ میونسپل ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر ابھیجیت چودھری کی ہدایت پر 23 دسمبر سے ہرسول ٹی پوائنٹ سے سڑکو بس سٹینڈ تک راستے کے کنارے کیے گئے ناجائز قبضہ جات ہٹانے کے لیے مہم کا آغاز کیا گیا۔ آج دوسرے دن بھی یہ مہم جاری رہی اور ایڈیشنل میونسپل کمشنر رویندر نکم کی رہنمائی میں ایڈمنسٹریٹو آفیسر سویتا سونو نے وسنت بھوئے، شعبہ ٹاؤن پلاننگ کے کارگزار ڈپٹی انجینئر گھگے، سیکشنل انجینئر پوجا بھوگے، بلڈنگ انسپیکٹر پی وی گولی، رامیشور سراسے سید افضل، ناگری متر پتھک کے چیف پرمود جادھو اور دیگر عملہ امبیڈکر چوک پہنچا اور سروس روڈ پر تعمیر کیے گئے مختلف پختہ مکانات، دکانیں اور شیڈز JCB کی مدد سے منہدم کر دیے۔ کٹکٹ گیٹ علاقے سے متصل شریف کالونی کی گلی نمبر 6 کی ڈرینیج لائن
गुज़िश्ता 6 साल से बंद थी, जिसकी वजह से यहाँ के साकिनान मुख्तलिफ मसाइल से दो चार थे। इस ज़िमन में हमने MCN पर खबर दिखाई, जिसका असर हुआ और म्यूनिसिपल इंतज़ामिया ने यहाँ ड्रेनेज लाइन बदलने का काम शुरू करवा दिया। नाजरीन, गुज़िश्ता 20 दिसंबर को हमने MCN न्यूज़ पर शरीफ कॉलोनी गली नंबर 6 के साकिनान को दरपेश मसाइल से मुताल्लिक खबर दिखाई थी कि किस तरह से नाकारा ड्रेनेज लाइन के सबब उन लोगों का जीना मुश्किल हो गया है। ये गली गलीज पानी की झील बनकर रह गई थी, जिसकी वजह से इलाके के साकिनान और बिलखुसूस स्कूली तलबा व ख़वातीन बच्चों को आने जाने में किन दिक्कतों का सामना था, और तो और नलों के जरिए भी आलूदा पानी की फराहमी के सबब साकिनान वबाई अमराज की जद पर आ गए थे। गोबरी और दीगर वबाई अमराज के लिए शनाख्त किए गए पानी रिस्क इलाकों की फहरिस्त में ये इलाका शामिल होने के बावजूद म्यूनसिपल इंतज़ामिया इस जानिब तवज्जो देने तैयार नहीं था। जैसे ही हमने खबर दिखाई, मुतअल्लिक़ अफसरान ख्वाब गफलत से जाग उठे और हड़बड़ाकर दूसरे दिन सूरज निकलते ही वहाँ नई ड्रेनेज लाइन डालने के काम का आगाज़ किया गया, मगर नामालूम और गैर मरई ताकतों ने इस काम को रुकवाने की कोशिश की, लेकिन वो अपने मकासद में कामयाब नहीं हो पाए और आखिरकार यहाँ नई पाइपलाइन डालने के काम का आगाज़ कर दिया गया, जिस पर इलाके के साकिनान ने MCN न्यूज़ का शुक्रिया अदा किया है। हम है तो 6 साल से हमारे गली में इतना पानी भर रहा था, ड्रेनेज का कोई केयर नहीं कर रहा था। उसके बाद में जो है तो एशियन वाले आए, उनको हमने बात करे उनके साथ, तो उन्होंने काम चालू कर लिए। हमारा काम चालू होगा गली का। एशियन वाले का बहुत बहुत शुक्रिया है, हमारे गली वाले तरफ उन्होंने ख्याल कर लिया। पीने के पानी में तक ये आ रहा था, यहाँ पे आना जाना बहुत मुश्किल था। बच्चे तक इसमें से आ रहे जा रहे थे, ये पानी में से बीमार पड़ रहे थे। नल में तक ये पानी आ रहा था पीने के। अब MCN वालों ने 20 तारीख को ये न्यूज़ हाईलाइट की है, तो अब उनका शुक्रिया अदा करते हैं। उनके वजह से काम स्टार्ट हो गया आज। तो अब हम ये चाहते हैं कि ये काम जल्द से जल्द मुकम्मल हो जाए। 5-6 साल से पूरा ये मसला चालू था MCM न्यूज़ के ज़रिए से बहुत जल्द से जल्द ये काम चालू हो गया और बहुत जल्द से जल्द ये मसला हल हो जाएगा। MCM न्यूज़ का हम बहुत शुक्रगुजार है। आज जो ये हमारे MCN चैनल के न्यूज़ रिपोर्टर ने जितनी यहाँ की हमारे गली नंबर 6 की रिपोर्ट लगाई है, इस वजह से इस गली का काम जल्द से जल्द हो सका और यहाँ से जो तकलीफ़ थी पब्लिक को, आवाम को जाने आने की, वो तकलीफ़ दूर हुई है। आज से काम स्टार्ट हो चुका है। इंशाल्लाह 4-5 दिन में ये काम हो जाएगा। हम तहे दिल से MCN चैनल का शुक्रिया अदा करते हैं। इंतज़ामिया अभी तक के कोई काम नहीं कर रही थी। MCN ने परसों के दिन बाइट लिए, लोगों के बारे में लोगों से पूछा और इसी के बारे में वीडियो बनाए। MCN ने इसको प्रेजेंट किया, जिसकी वजह से इंतज़ामिया ने भी थोड़ा एक्शन लिया और अभी काम आप देख सकते हैं कि काम चालू है, जिसके ज़मरे में मैं MCM का भी और महानगर पालिका का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। किसानों के मुख्तलिफ मसाइल और मतालिबात को लेकर शेतकरी स्वाभिमानी संगठन ने हिंगोली के जिला एग्रीकल्चर ऑफिस पर मोर्चा निकाला। इस मोर्चे में स्वाभिमानी के कायद और साबिक रियासती वजीर रविकांत तुपकर की क़ियादत में हज़ारों किसानों ने दिन भर मज़कूरा दफ्तर पर एहतजाजी धरना दिया, जिसके सबब फसल बीमा के अफसरान और ज़िला ज़रई अफसरान के पसीने छूट गए। मुज़ाहिरीन का कहना था कि ज़िले में इस साल इजाफी बारिश के सबब फसलों की बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। इसके बावजूद किसान नुकसान भरपाई और अपने भरे हुए फसल बीमा की रकूम से भी महरूम हैं या उन्हें इंतहाई कलील रकम दी गई है। हैरत तो यह है कि कई एक किसानों की साल गुज़िश्ता की भी फसल बीमा की रकूम हनूज मिलनी बाकी है। एहतजाज कर रहे स्वाभिमानी के कायदीन और मुज़ाहिरीन फसल बीमा और नुकसान भरपाई से महरूम और मुतासिर 7,000 किसानों की अर्जियां लेकर यहां पहुंचे थे और उनका मुतालबा था कि मज़कूरा फसल बीमा कंपनी के खिलाफ मामला दर्ज किया जाए। एहतजाजियों ने बीमा अफसर और ज़रई अफसर की खूब खबर भी ली, जबकि किसान भी मुश्तइल थे। स्वाभिमानी के रहनुमा रविकांत तुपकर जब इन अफसरान के जवाब से मुतमईन न हुए और उन्हें अलल टप जवाब दिए गए तो उन्होंने 15 मिनट में फसल बीमा अदायगी का मुतालबा कर डाला और बसूरत दीगर ज़रई दफ्तर जला डालने का इंतबाह दिया। तो मज़कूरा दोनों शोबों के अफसरान सख्त परेशान हो उठे और उन्हें पसीने फूटने लगे थे। आखिरकार ज़िला ज़रई अफसर शिवराज घोरपड़े के तहरीरी तयक्कुन के बाद ये एहतजाज वापस ले लिया गया।
घेऊन हिंगोलीच्या जिल्हा कृषी अधीक्षक कार्यालयावर आम्ही आलो होतो. जिल्हा कृषी अधीक्षक कार्यालयाचा आम्ही आज दुपारपासून ताबा घेतलेला होता आणि आमची मागणी एकच होती की HDFC ॲग्रो ही जी कंपनी आहे, मागच्या वर्षी या कंपनीने 13 कोटी रुपये जिल्ह्यातल्या शेतकऱ्यांचे थकवलेले आहेत आणि या वर्षीची ICICI लोंबार्ड ही जी कंपनी आहे, या कंपनीनं अत्यंत कमी रक्कम शेतकऱ्यांच्या खात्यामध्ये टाकली. हा आक्षेप घेऊन आम्ही या ठिकाणी आलो होतो आणि आम्ही जवळपास 4-5 तास या ठिकाणी आंदोलन केलं. आक्रमक भूमिका सगळ्या शेतकऱ्यांनी घेतली आणि त्यानंतर जिल्हा कृषी अधीक्षकांनी कृषी सचिव, कृषी आयुक्त, मुख्य सांख्यिकी यांच्याशी झालेल्या चर्चेनुसार आम्हाला या ठिकाणी लेखी स्वरूपात आश्वासन दिलेलं आहे की HDFC ॲग्रो कंपनीचे 13 कोटी रुपये 15 दिवसात आम्ही शेतकऱ्यांच्या खात्यात जमा करू आणि ICICI लोंबार्ड कंपनीनं ज्या शेतकऱ्यांच्या खात्यामध्ये कमी रक्कम टाकलेली पीक विम्याची, त्यांच्या तक्रारी पीक विमा तालुका तक्रार निवारण समिती म्हणजे तहसीलदार यांच्याकडे करण्यात येतील आणि त्या आठवड्याभरामध्ये या सगळ्या तक्रारी सुनावण्या घेऊन आम्ही निकालामध्ये काढू आणि आम्ही त्या ठिकाणी शेतकऱ्यांना रक्कम देण्यासाठी कंपनीला बाध्य करू, असा शब्द त्यांनी दिलेला आहे. जमात इस्लामी यूथ विंग की जानिब से 25 दिसंबर को आम खास मैदान पर यूथ कन्वेंशन मुनक़िद किया जा रहा है. ये इत्तला जमात इस्लामी यूथ विंग के ज़िला सदर व कन्वेंशन के कन्वेनर शेख ज़मीर ने दी है. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. यूथ विंग जमात इस्लामी हिंद महाराष्ट्र की तरफ से वन डे यूथ कन्वेंशन ये औरंगाबाद में मुनक़िद होने जा रहा है. ये कन्वेंशन पूरे महाराष्ट्र लेवल का है और इसके चंद मकासद है कि इसमें यह है कि नौजवान जो है तो अपने मकसद ज़िंदगी को पहचाने कि वो ज़मीन पर क्यों भेजे गए, अल्लाह ताला ने क्यों भेजा है. दूसरा ये है कि समाजी बुराइयों का ख़ात्मा हम किस तरह कर सकते हैं, समाज में कैसी कैसी बुराइयाँ हैं उसको जाने और उसको ख़ात्मे के लिए वो कोशिश करें. और तीसरी ये है कि लोग जो है तो नौजवान इज्तिमाई तौर पर जद्दोजहद करें, इज्तिमाई तौर पर कोशिश करें कि हम समाज से किस तरह बुराइयों को ख़त्म कर सकते हैं. हम देख रहे हैं कि आज जो है तो बहुत बड़ा मसला नशे की लत जो है तो ये बन चुका है. फिर उसके बाद नौजवान जो तो बेकार का इस्तेमाल, ये मोबाइल का कल्चर जो बना है तो इससे जो है तो नौजवान अपना वक्त ज़ाय कर रहे हैं और इनकी सलाहियत जो है तो ख़त्म हो रही है और तरह तरह की बुराइयाँ ये पनप रही है. और एक समाज में जो है तो आप देखिए कि बेरोज़गारी का मामला है, बेरोज़गारी बहुत बढ़ चुकी है. तो इसको हम किस तरह दूर कर सकते हैं, हमारे नौजवानों को किस तरह कारोबार से लगा सकते हैं, किस तरह उनको आइडियाज़ दे सकते हैं, किस तरह उनको तरगीब दे सकते हैं. तो ये कन्वेंशन के ज़रिए तमाम मुद्दों पर बात होंगी. इंशाल्लाह ये कन्वेंशन में जमात इस्लामी हिंद के अध्यक्ष अमीर जमात जनाब सैयद सादुल्लाह हुसैनी साहब तशरीफ़ ला रहे हैं और इसके बाद अमीर हलका जनाब रिजवानुर रहमान खान साहब और मुख्तलिफ जो है तो मुख्तलिफ फील्ड से रिलेटेड अफराद इसके अंदर तशरीफ़ ला रहे हैं जो नौजवानों की रहनुमाई करेंगे और उनको बताएंगे कि ये चीज़ों पर किस तरह काम किया जाता है. इंशाल्लाह ये कन्वेंशन में एग्जीबिशन का भी एहतमाम किया गया है. ये कन्वेंशन में ऑल महाराष्ट्र से हमारे जो यूथ अच्छे तौर पर कारोबार कर रहे हैं, बहुत ही सक्सेसफुल बिज़नेस कर रहे हैं, वो नौजवानों को तरगीब देंगे, वो बताएंगे कि किस तरह कारोबार शुरू करना, किस तरह आप छोटे लेवल से कारोबार शुरू कर सकते हैं और बड़े लेवल तक को कारोबार को लिया सकते हैं. ऐसे नौजवान हमारे पास आ रहे हैं जो बहुत बड़े पैमाने पर लोगों को रोज़गार दे रहे हैं. तो ये कन्वेंशन के ज़रिए हम चाहते हैं कि मकसद को भी पहचाने नौजवान, समाज से बुराई को ख़ात्मा हो और वो अच्छा रोज़गार भी पाए. इंशाल्लाह आने वाली 25 तारीख़ को आम खास मैदान पर ये कन्वेंशन होने जा रहा है. तमाम नौजवानों से गुजारिश है सुबह 10 बजे से 5 बजे तक ये कन्वेंशन में शरीक रहे. एग्जीबिशन जो है तो 9 बजे तक ये जारी रहेंगी. जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा. हर साल की तरह इस साल भी खड़केश्वर पर मौजूद शाइनिंग स्टार इंग्लिश व मराठी स्कूल में कैंटीन डे मनाया गया, जिसमें तलबा ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया. वाज़ेह है कि तलबा में कारोबारी सलाहियतें परवान चढ़ाने और उन्हें रोज़ाना के लेन देन का अमली नमूना दिखाने की गर्ज से तालीमी इदारों में कैंटीन डे मनाया जाता है. आज़ाद अली शाह एजुकेशन सोसाइटी के तहत खड़केश्वर इलाके में मौजूद शाइनिंग स्टार इंग्लिश व मराठी स्कूल में भी कैंटीन डे रखा गया, जिसका इफ्तिताह दौलताबाद के साबिक सरपंच पवन गायकवाड़ के हाथों अमल में आया. स्कूल के प्रिंसिपल खान साजिद पाशा की सदारत में मुनक़िदा इस प्रोग्राम में सोसाइटी के सदर सैयद फ़हीमुन और सेक्रेटरी अमरीन खान मेहमानान खुसूसी की हैसियत से शरीक थे. इस मौके पर जमात अव्वल ताहश्तुम के तलबा ने स्कूल के अहाते में खाने पीने की मुख्तलिफ अशिया के स्टॉल्स लगाए और कामयाब तरीके से कारोबार किया. इसके बाद स्कूल के प्रिंसिपल खान साजिद पाशा ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कैंटीन डे के गराज व मकासिद से हाज़रीन को वाकिफ करवाया. इस मौके पर स्कूल के दीगर तलबा, उनके सरपरस्त, असातिज़ा और मेहमानों के अलावा
علاقے کے کچھ ساکنان نے یہاں لگائے گئے اسٹال سے کھانے پینے کی اشیاء خریدیں اور پکوان و ذائقوں کی کھل کر تعریف کی۔ پروگرام کی کمپیئرنگ ویشالی دابھاڑے نے کی، جبکہ شکریہ کی رسم مدیحہ فاطمہ خان نے انجام دی۔ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں فوزیہ شیخ، پٹھان برہان، شیخ سمیہ، نندا گورے، کلپنا توپے، سریتا پاٹیکر، انشا شیخ، نندا پھسے، شبانگی کلکرنی، پرتیکشا بنسوڑے، شیخ عارف اور دیگر نے اہم رول ادا کیا۔ گھاٹ ناندرا تعلقہ سلوڑ کے نیشنل اردو اسکول میں بھی کینٹین ڈے منایا گیا۔ عیاں رہے کہ طلباء میں ہم جہت صلاحیتوں کو فروغ دینے اور ان میں تجارت و کاروبار سے بھی دلچسپی پیدا کرنے کے مقصد سے ہر سال نیشنل اردو اسکول میں آنندنگری کے نام سے کینٹین ڈے منایا جاتا ہے۔ اس سال بھی گزشتہ روز یہ سرگرمی بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ منعقد کی گئی۔ کینٹین ڈے کی تقریب کا افتتاح ضلع پریشد کے سابق ممبر کوتک راؤ مورے کے ہاتھوں کیا گیا، جبکہ اس موقع پر گاؤں گھاٹ ناندرا کے دیگر نامور و ذمہ دار افراد اور سرپرستان طلبہ بھی موجود تھے۔ اسکول کے گراؤنڈ پر ایک شاندار شامیانہ لگا کر اس میں مختلف اقسام کے 165 اسٹال لگائے گئے تھے۔ یہ اسٹال پہلی تا دہم جماعت کے طلبہ نے سجائے تھے، جن میں مختلف قسم کے کھانے کی اشیاء و پکوان برائے فروخت رکھے گئے تھے۔ دیگر طلبہ، سرپرستان اور گاؤں کے نامور افراد نے ان کھانوں سے لطف اٹھایا، جبکہ کینٹین ڈے کی کامیابی کے لیے سوسائٹی اسکول ہازہ کے ناظم الامور رئیس سر اشوک گڑوے، رام کرشن مورے، کچرو مورے، مجیب ملا، موحد ملا، شیوناتھ چودھری، رفیق دیشمکھ، شعیب سر اور دیگر اساتذہ و عملے نے بھرپور تعاون کیا۔ اورنگ آباد ہلائی میمن جماعت کی خواتین اکائی کی جانب سے 1 جنوری کو موتی والا فنکشن ہال کے احاطے میں اسٹریٹ فوڈ میلہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ یہ اطلاع مشیلہ بانو نبی والا نے دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس اسٹریٹ فوڈ میلے میں 100 سے زائد فوڈ اسٹالز لگائے جا رہے ہیں اور خواتین کو ایک ہی چھت کے نیچے مختلف پکوان اور ذائقے فراہم کوائے جا رہے ہیں۔ اسی طرح مہندی ڈیزائننگ اور میک اپ کے مقابلے بھی رکھے جا رہے ہیں، جس میں پہلے انعام کے بطور زارا جویلرز کی جانب سے گولڈ کوائن دی جائے گی۔ اس پروگرام سے متعلق تفصیلات جاننے کے لیے نیلوفر باوانی، روبینہ عارف ٹھیکیا اور سبینہ بائی اشرف تاجانی سے رابطہ قائم کیا جا سکتا ہے، جن کے نمبرات اس طرح ہیں: 8430-11517، 9923850307 اور 9325939111۔ السلام علیکم، میں مشیلہ مقصود نوی والا۔ میں آپ سب کو انوائٹ کرتی ہوں۔ اپلیفمنٹ پروگرام 1 جنوری کو موتی والا ہال میں رکھا گیا ہے۔ اس کے لیے ہماری ٹیم نے بہت محنت کر کے بہت اچھے سے آرگنائز کیا ہے۔ آپ سب اس میں پارٹیسپیٹ لیجیے، اس سے بینیفٹ لے سکتی ہے۔ جزاک اللہ۔ شہریان کی سہولت کے لیے ٹاؤن ہال علاقے میں لوک سیوا واہن بازار شروع کیا گیا ہے، جس کا افتتاح جامع مسجد کے امام حافظ محمد ذاکر کے ہاتھوں کیا گیا۔ اس موقع پر لوک سیوا واہن بازار کے توفیق شہباز، عثمان شہباز اور راہیل شہباز نے اس تقریب میں شریک سابق میئر نند کمار گھڑیلے، ڈاکٹر ظفر احمد، عرفان علی، CS صابر علی، ڈاکٹر معین اور دیگر مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا، جبکہ مہمانوں نے نیا کاروبار شروع کرنے پر توفیق شہباز کو مبارکباد پیش کی اور ان کے کاروبار میں ترقی کے لیے دعا کی ہے۔ بڑکن پولیس اسٹیشن کی حدود میں ایک شرمناک واردات منظر عام پر آئی ہے، جس میں ایک 55 سالہ بلہوا شخص نے 50 سالہ عورت کی عزت تار تار کی۔ پیٹھن تعلقے کے شیونائی گاؤں کے کھیت میں کپاس چن رہی ایک 50 سالہ خاتون کے ساتھ مذکورہ 55 برس کے ملزم نے اسے اسی کپاس کی فصل میں بے قابو کر کے ایک ہاتھ سے اس کا منہ داب کر اس کی عصمت لوٹ لی۔ اس معاملے میں گزشتہ رات دیر گئے ملزم کے خلاف بڑکن پولیس تھانہ میں معاملہ درج کر لیا گیا اور ملزم کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اس واقعے کی مزید جانچ کارگزار پولیس انسپکٹر سنجے لوہکرے کی رہنمائی میں PSI جگدیش مورے کر رہے ہیں۔ تعلقہ خلدآباد کے وڑود کانہوبا گاؤں میں ایک نوجوان نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ یہ واردات تعلقے کے وڑود کانہوبا گاؤں کے نزدیک واقع پہاڑی میں پیش آئی۔ مہلوک کا نام سائی ناتھ پنڈت ہیکڑے بتلایا گیا ہے۔ اس نے پھانسی لے کر خودکشی کر لینے کا واقعہ جمعہ کی شام منظر عام پر آیا۔ مہلوک مالی واڑہ کا ساکن تھا اور ہوٹل چلاتا تھا۔ بدھ کی صبح وہ ہوٹل پر گیا تھا۔ بعد ازاں اس نے اپنے بھائی کو فون کیا اور بتلایا کہ وہ اسے لینے کے لیے آئے، تاہم بھائی جب اس کے بتلائے مقام پر پہنچا تو وہ وہاں نہ تھا۔ اسے کئی جگہ تلاش کیا گیا اور جب اس کا پتہ نہ چلا تو پرسرام ہیکڑے نے دولت آباد پولیس تھانہ میں اس کی گمشدگی کی فریاد داخل کروائی۔ جمعہ کے روز وڑود کے جنگل میں پہاڑی کے قریب ایک بلیٹ موٹر سائیکل کھڑی ہوئی
वड़ोद के कुछ साकिनान ने देखी तो उसकी इत्तला बाजार सौंगी पुलिस को दी गई। पुलिस ने मौके पर जाकर तलाश किया तो पहाड़ियों में एक जंगली दरख्त पर साईनाथ की लाश लटकती देखी गई। लाश को नीचे उतरवा कर मकामी अस्पताल भिजवाया गया, जहां डॉक्टर नीलोफर अंजुम ने उसकी मौत की तस्दीक कर दी। बाजार सौंगी पुलिस मजीद जांच कर रही है। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। इलाके मरवा की मशहूर दीनी दरगाह मदरसे काशिफुल उलूम के बानी मौलाना मोहम्मद सईद खान की याद में 2 रोज़ा कौमी सेमिनार मुनक़िद। मुल्क भर से इल्मी व मजहबी शख्सियात कर रहे हैं शिरकत। G20 कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र जंगी पैमाने पर तैयारियां जारी। म्यूनिसिपल कमिश्नर ने लिया मैकेनिकल सेक्शन का जायजा और यहां मौजूद मशीनरी की मरम्मत और रंगो रोगन का दिया हुक्म। ज़ायद अज़ 200 तरक्याती कामों को दी गई मंजूरी। हरसुल्टी पॉइंट से सिडको बस स्टैंड तक सर्विस रोड को नाजायज कब्जा से पाक करने दूसरे दिन भी जारी रही मुहिम। 30 से ज़ायद पक्के मकानात, दुकानें और शेड्स किए गए मुनहदिम। और MCN न्यूज़ का असर, हड़बड़ाकर ख्वाब गफलत से जागा इंतजामिया। शरीफ कॉलोनी की गली नंबर 6 में शुरू किया गया ड्रेनेज लाइन बदलने का काम। साकिनान ने अदा किया MCN का शुक्रिया। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं खत्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं खाजी मुहिउद्दीन आपसे इजाजत चाहता हूँ। खुदा हाफिज।